बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 सितंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। चीफ़ जस्टिस काजी फजीसा साहब ने हलफ उठाते ही वो सुप्रीम कोर्ट पहुँचे, सुप्रीम कोर्ट खुल गई और 4 बड़े फ़ैसले लिए गए हैं चीफ़ जस्टिस काजी फजीसा साहब की जानिब से। और मैं ये समझता हूँ कि उनकी जानिब से ये जो फ़ैसले हैं वो बता रहे हैं उनका मूड कि वो वक्त ज़ाय करने की तरफ नहीं जाएंगे और वो आवाम की फ़लाह बहबूद के लिए अपना जो किरदार है वो अदा करने के लिए आज उन्होंने इस तरह का वाज़ेह एक इशारा दे दिया है। और आज के फ़ैसलों से महसूस होता है, लाहौर हाई कोर्ट से भी कुछ ख़त व किताबत हुई है आज इतवार के दिन, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो बाकायदा तौर पर फ़ैसले किए हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और उसमें सबसे अहम फ़ैसला फुल कोर्ट बेंच तश्कील देने का है जो बहुत बड़ी समाअत करने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट में होने वाली अदालती कार्रवाई को बराह रास्त नशर करने पर गौर किया जा रहा है। PTV की तकनीकी अमले का सुप्रीम कोर्ट का दौरा हुआ है और जस्टिस काजी फजीसा केस में सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नशरियात में रुकावट बनने लगा। जस्टिस काजी फजीसा केस में सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया था जिसकी वजह से रोका गया था। चीफ़ जस्टिस फ़याज़ हसन अपने खिलाफ केस में अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने की इस्तदा की थी। अदालती फ़ैसले में बराह रास्त नशरियात को फुल कोर्ट इजलास की मंजूरी से मशरूत किया गया था। हतमी फ़ैसला न होने के बायस PTV हुकाम और अमला भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है, लेकिन ज़राए की ये ख़बर है कि कल फुल कोर्ट बेंच जैसे बैठेगा सबसे पहले वो इस बात की इजाज़त दे देगा। तब तक तैयारियां मुकम्मल होंगी PTV की जानिब से और जो मुकदमात की समाअत है उसको लाइव दिखाया जाएगा। और कल जिस अहम मुकदमे की समाअत होने जा रही है उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लाइव दिखाएगा। पूरी दुनिया में लाइव स्ट्रीमिंग होती है, पूरी दुनिया में लाइव मुकदमात दिखाए जाते हैं। हमने देखा कि कई मुकदमात ऐसे होते हैं जो अहम नौइयत के मुकदमात हैं तो वो हम वीडियो लिंक के ज़रिए लाहौर में जो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री है लाहौर, वहाँ बैठ के हम सुनते हैं कार्रवाई। और वो जो ऑनरेबल जो बेंच है या जो केस है उस पर समाअत हो रही होती है उस इस्लामाबाद में, लेकिन जो लाहौर रजिस्ट्री है सुप्रीम कोर्ट की वहाँ बैठ कर हम सुनते हैं। तो हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल क्लियर आवाज़ आती है, कैमरे अच्छे लगे हुए हैं, समझ आती है, सब कुछ क्लियर होता है और ऐसे लगता है कि आप कमरे अदालत में ही बैठे हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये खुशाइंद हैं और इसके ऊपर अदालत को ज़रूर देखना चाहिए। जबकि दूसरी जानिब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 3 बड़ी तकर्रियाँ आते ही जो काजी फजीसा साहब हैं उन्होंने तकर्रियाँ की हैं। मोहतरमा जजीला असलम, ये सेशन डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज उकाड़ा हैं, मोहतरमा जजीला असलम को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तैनात कर दिया है। मोहतरमा जजीला असलम ने जो फर्स्ट डिवीज़न में BA के बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से LLB की और फिर अदलिया में तकर्री के मुकाबले में इम्तिहान में पंजाब भर में दूसरी पोजीशन हासिल की। मई 1994 में सिविल जज जुडिशल मजिस्ट्रेट की हैसियत से पंजाब अदालती सर्विस में आई और आपने फेडरल जुडिशल एकेडमी में डिप्टी सोलिसिटर और इंस्ट्रक्टर की हैसियत से काम करने के अलावा पंजाब जुडिशल एकेडमी में डायरेक्टर एकेडमिक्स के तौर पर भी काम करती रहीं। मोहतरमा जजीला असलम ने 2019 में सिविल जजों के इस्तेमाल के लिए किताब फ़ैसले लिखने के लिए रहनुमा असूल लिखी और 2020 में ख़वातीन के मलकियती हकूक़ पर एक रिपोर्ट मुरतब की। इसके अलावा आपने माहौलियाती कवानीन, मसालहत और अदालती इस्लाहात पर मुतअद्दिद बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंसों में शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तकर्री से कबल आप डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज उकाड़ा की हैसियत से काम कर रही थी और आज आप इससे कबल इस ओहदे पर कसूर और सियाल कोर्ट में भी बतौर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज काम कर चुकी हैं और आप पंजाब में सीनियर खातून डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं। आपकी तकर्री आइन से हम आहंग है जो लाजिम है कि अदलिया इंतज़ामिया से अलग हो और आप सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिशमेंट सर्विस रूल 2015 में मुकर्ररा मियाद से कहीं ज़्यादा अहलियत और तजर्बा रखती हैं। मुल्की तारीख़ में पहली बार सुप्रीम कोर्ट में किसी खातून को रजिस्ट्रार की तकर्री की गई है जो काबिल तहसीन है। एक मुलाजमत पेशा खातून जो 3 बच्चों की माँ और ख़वातीन जजों के लिए एक रोशन मिसाल हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आते ही चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फजीसा ने मोहतरमा जजीला असलम को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तैनात कर दिया है। दूसरी बड़ी तैनाती डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक अहमद की है, सेक्रेटरी बराए चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। मर्दान खैबर पख्तूनख्वा से तल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक अहमद कानून के प्रोफेसर हैं और आपने LLB ऑनर्स, LLB, MMA और PhD की डिग्री हासिल की हैं। आपने बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटी के शोबा कानून जो इस्लामी यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद है उसके सरबराह नवंबर 2016 था
2018 اور اس کی شریعہ اکیڈمی کے ڈائریکٹر جنرل کے طور پر کام کیا ہے۔ اپنے 11 کتابیں لکھنے کے علاوہ فوجداری قانون، بین الاقوامی قانون انسانیت، انسانی حقوق کے قانون، اسلامی قانون، فلسفہ قانون، علوم القرآن اور تقابل ادیان پر 50 سے زائد حقیقی مقالے بھی لکھے ہیں۔ آپ متعدد مقدمات میں عدالتی معاون کی حیثیت سے سپریم کورٹ آف پاکستان اور قانونی مشیر کی حیثیت سے وفاقی شرعی عدالت کی معاونت کر چکے ہیں۔ موجودہ تقرری سے قبل ڈاکٹر احمد شفاعت تعمیر ملت یونیورسٹی میں شعبہ شریعہ و قانون کے سربراہ اور پروفیسر کے طور پر کام کر رہے تھے، جہاں اپنے شعبہ قانون قائم کرنے میں مدد دی۔ یونیورسٹی نے ڈاکٹر احمد کو موجودہ چیف جسٹس کے عہدے کی مدت تک سپریم کورٹ میں ملازمت کی اجازت دی ہے۔ تو ڈاکٹر محمد مشتاق احمد کو یہ کالم بھی لکھتے ہیں اور انتہائی پڑھے لکھے اور انتہائی عظیم نام ہے ڈاکٹر محمد مشتاق کا۔ ان کو سیکرٹری برائے چیف جسٹس آف پاکستان تعینات کیا گیا ہے۔ جناب عبدالصادق کو اسٹاف آفیسر برائے چیف جسٹس آف پاکستان تعینات کیا گیا ہے۔ عبدالصادق کا تعلق بلوچستان سے ہے اور BA کرنے کے علاوہ کئی زبانیں بولتے ہیں، اور اس کے علاوہ چیف جسٹس کے اسٹاف آفیسر کے طور پر تقرری سے قبل آپ بلوچستان ہائی کورٹ میں سیکیورٹی آفیسر BBS 18 کے طور پر کام کر رہے تھے، جہاں سے ان کو موجودہ چیف جسٹس کے عہدے کی مدت تک ڈیپوٹیشن پر بھیجا گیا ہے۔ یہ 3 بڑی تعیناتیاں کی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس نے۔ اور چیف جسٹس کا ان تعیناتیوں کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ وہ ہر صورت یہ چاہتے ہیں کہ پروفیشنل لوگ ہیں اور عدالتی جو ڈیکورم ہے اس میں سے ہی لوگ ہیں۔ جو پہلے اس طرح کے جو بڑے عہدے تھے ایگزیکٹو سے اٹھا لیے جاتے تھے، بیوروکریٹس کو اٹھا لیا جاتا تھا جن کو پتہ کچھ نہیں ہوتا تھا، تو اس کو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت خوبصورت بات ہے۔ اور پھر ایک خاتون کو رجسٹرار کے طور پر تعینات کرنا، جو کہ سپریم کورٹ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کی تاریخ میں 2 خواتین کو بطور جج سپریم کورٹ آف پاکستان تعیناتی میں اہم کردار ادا کیا، اور اب قاضی فیض نے اپنے حلف اٹھانے کے دن ہی رجسٹرار سپریم کورٹ ایک خاتون کو تعینات کیا ہے۔ اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کو کھولا گیا، رجسٹرار صاحب نے لاہور ہائی کورٹ سے یہ فیصلے جاری کیے، اور اس میں بتایا گیا کہ 17 ستمبر 2023 کو نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ پروسیوئنٹ ٹو آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد لیٹر نمبر، آگے لیٹر کا حوالہ دیا، ڈیٹڈ 17 ستمبر۔ سپریم کورٹ نے آج ہی خط لکھا اور آج ہی لاہور ہائی کورٹ نے اس کا جواب دیا ہے۔ دی آنریبل چیف جسٹس اینڈ ججز آر پلیز ٹو پلیس دی سروس آف مسمات جزیلہ اسلم ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اوکاڑا in the public interest with immediate effect at the disposal of that court, Supreme Court, for her posting as Registrar Supreme Court of Pakistan on deputation basis of a period of 3 years. Unless directed otherwise, the officer shall stated repeated to this court on completion of 3 year کہ 3 سال مکمل ہونے کے بعد یہ جو خاتون ہیں یہ واپس آ جائیں گی اور یہ اپنی ذمہ داریاں نبھا لیں گی۔ اپریل 2023 میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون آیا، اور اس قانون میں بدنیتی صرف یہ تھی کہ اس وقت یہ دیکھا جا رہا تھا کہ عمر عطا بندیال جو بھی بینچ بناتے ہیں اس بینچ میں ان کو قاضی فیض عیسیٰ سے اور جسٹس سردار طارق مسعود سے پوچھا جانا چاہیے۔ اب یہ بات جب پہلے ڈسکس ہوتی تھی کہ اگر قاضی فیض عیسیٰ صاحب اس قانون کو بچانا چاہتے ہیں تو یہ قانون ان کو بھی پریشان کرے گا، لیکن ان کے لیے پریشانی اس وجہ سے نہیں تھی کہ اگر اب وہ بینچ بناتے ہیں تو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ ان کے ساتھ جو جسٹس طارق مسعود 2 ووٹ یہ ہو گئے، تیسرا ہو گیا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کا، وہ مخالفت بھی کریں گے تو کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ یہی وجہ ہے کہ طارق مسعود کے ریٹائر ہونے کے بعد منصور علی شاہ صاحب ہوں گے تو پھر 2-1 سے ہوگا۔ تو اپریل 2023 کو عمر عطا بندیال نے اس کو معطل کیا تھا 8 رکنی بینچ نے، اور تب سے لے کے آج کے دن سے پہلے تک چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کسی بینچ کا حصہ نہیں بنے اور کوئی کیس نہیں سنا۔ اب جیسے ہی آج انہوں نے حلف اٹھایا ہے تو آتے ہی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو، چونکہ اس کی وجہ سے آگے بینچ بننے ہیں اور اہم کام ہونے ہیں، کوئی بینچ بن نہیں رہا تھا قاضی فیض عیسیٰ کی جانب سے، تو انہوں نے پہلا کام یہ کیا ہے کہ اس بینچ سے متعلق جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون ہے اس میں اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے، اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے 9:30 بجے فل کورٹ سماعت کرنے جا رہا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا بل 2023 کی۔ مسٹر جسٹس قاضی فیض عیسیٰ، آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس سید منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس امین الدین خان، جسٹس سید مظہر علی اکبر نقوی، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد وحید اور جسٹس مسرت ہلالی۔ یہ کل 9 بجے سماعت کرنے جا رہا ہے، اور خبر یہ ہے کہ یہ سماعت پورا دن چلے گی۔
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़ेह कह दिया है कि कल पूरा दिन समाअत करके फुल कोर्ट बैठ के, चूँकि रोज़ तो फुल कोर्ट बैठ नहीं सकता, तो कल इसको डिसाइड कर दिया जाएगा। फ़रीक़ैन को सुना जाएगा और उसके बाद रिकॉर्ड देखा जाएगा, चूँकि सेक्रेटरी असम्बली से रिकॉर्ड तलब किया गया और वो रिकॉर्ड देखने के बाद ये फ़ैसला किया जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून। अब इसमें दो चीज़ें हैं, अगर तो फुल कोर्ट उसको ओके कर देता है तो फिर तो रूल्स का तकाजा पूरा हो जाता है कि रूल्स बनाने हैं फुल कोर्ट ने, तो फिर तो वो फुल कोर्ट की जानिब से अप्रूवल आ जाएगी। अगर रिजेक्ट कर देते हैं तो इधर से रिजेक्ट किया जाएगा और साथ ही काजी फैज़ीसा साहब एक फुल कोर्ट बना के उससे अप्रूवल करवा लेंगे और यही रूल्स वो मंजूर करवा लेंगे फुल कोर्ट से। लेकिन बहुत बड़ी बात है, इतने सालों से ये एक मुतालबा था और बिल आखिर फुल कोर्ट बना है और हम भी देखेंगे। और अब हर रोज़ आपको सुनने को ब्रेकिंग न्यूज़ मिलेगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।